बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं मुल्तान से कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। आज हम हाफिज़ जमाल साहब के दरबार पर हाज़िर हुए हैं और ये ज़हन में रखिएगा कि मुल्तान जो है ये मदीनातुल औलिया है, औलिया का मदीना कहा जाता है। इतने औलिया हैं यहाँ पे, कोई एक फरलांग ऐसा नहीं है जहाँ पे कि आपको कोई अल्लाह का वली दफन ना मिले। लेकिन इसके साथ ये भी बात बड़ी अहम है कि तमाम वली अल्लाह जो यहाँ पे मौजूद हैं उनकी लड़ियाँ जो हैं वो सहाबा इकराम से जाके मिलती है। और यहाँ पे इसलिए भी बहुत ज़्यादा हैं क्योंकि मोहम्मद बिन कासिम जब यहाँ पे आए तो यहाँ पे बहुत अरसा मुसलमानों ने ठहराव किया। ये तमाम लोग जो हैं ये उसी वक्त यहाँ पर आए। आज जहाँ पर हम आए हैं ये इमाम अली करमल्लाह की औलाद में से हैं और ये उस औलाद में से हैं जो कि उम्मुल बनीन की नस्ल में से इमाम अली की नस्ल आगे चली। ये वो लोग हैं जिन्होंने वफ़ा की हद नहीं, वफ़ा की इंतहा कर दी। आज इस दरबार से बहुत कुछ हासिल करने की तवक्को है। इंशाअल्लाह ताला जाके लोगों से भी बात करते हैं और जो यहाँ के मुंतज़मीन हैं, जो यहाँ के गद्दी नशीन है, ये बड़ा ज़रूरी होता है कि उनकी नस्ल जो है वो जो चलती चली आ रही है आज वो किस मकाम पर है और आज वो अपने बुज़ुर्गों के सबक को किस तरह लोगों तक पहुँचाते हैं। आइए इनसे जाके बात करते हैं। गर्दन को झुकाए हुए एक एक वली है, हर गाम पे सजदे की तमन्ना है जिबी को। ये किसका दरे नाज है, ये किसकी गली है, आस्था है ये, आस्था है ये किस शायर। जिस तरह बहुत से दोस्त जब किसी के घर में जाते हैं, मेहमान होते हैं, तो वहाँ पे उनका एक इस्तकबाल किया जाता है। ये दरबारों में आने के लिए एक इस्तकबाल है जो कि सादत कुतुब ऑनलाइन को हासिल होती है, पूरी टीम को हासिल होती है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जाके सबसे पहले तो फातिहा पढ़ते हैं और फिर गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हज़रत। अस्सलाम हज़रत मखदूम ग़ुलाम अली जमाली मेरा नाम है सर। हज़रत हाफ़िज़ जमाल से रहमतुल्लाह अलैह को यहाँ पे विसाल किए हुए 2 सदियाँ 13 साल हो गए। आपका सिलसिला चिश्तिया निज़ामिया मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अवान कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं। अच्छा हज़रत, ये फरमाइए कि यहाँ पे जब हज़रत तशरीफ़ लाए, ज़ाहिर है इमाम अली करमल्लाह की औलादों में से हैं, तो यहाँ पे आके क्या सबक दिया, क्या मुल्तान को क्या मिला? आप माशाअल्लाह वली कामिल के साथ साथ एक बहुत दलेर और सिपह सलार थे। आप सिखों के मुकाबले में अपने मस्जिद के बुर्जों पे बैठकर सिखों के साथ आपने जंगजोई की। इस मुजाहिद होने के अलावा कोई ऐसी तालीमात हैं आपकी जो कि आज भी लोग पढ़ते हैं, सुनते हैं और याद करते हैं? आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़रे जिस्म के हर ज़रे में कुरान शरीफ का जिक्र था है। माशाल्लाह जब आप बचपन में 7 साल की उम्र के थे आपने हिफ्ज़ कुरान किया और माशाल्लाह जब आप पाया तकमील तक पहुँचे तो आपने जब सुबह की नमाज़ पढ़ाई, उस सुबह की नमाज में पढ़ाने के बाद जब आपने सलाम फेरा, सीधी तरफ जितने भी थे, अच्छे थे, बुरे थे, अमीर थे, गरीब के तमाम हाफिज़ कुरान हो गए। जब यहाँ पे सलाम फेरा तमाम के तमाम नाज़रे हो गए। आपकी एक बहुत मशहूर करामत है। वाह। और जहाँ पे आप इस वक्त मदफन है यही आपका हुजरा मुबारक हुआ करता था। यहीं पे आप उठते थे, बैठते थे, नमाज पढ़ते थे, सोते थे, उठते थे, बैठते थे। ये वो तरीका है जिसे कहते हैं कि मुर्शिद की जो निगाह है वो आपको कुछ भी दे सकती है। अगर आपने सीधी तरफ देखा है तो वो हाफिज बन गए और जब उल्टी तरफ देखा तो कुरान पढ़ने वाले बन गए। क्या खूबसूरत बात है। हज़रत ये फरमाइए कि आज जब लोग यहाँ पे आते हैं, आज इन लोगों को आप लोग क्या देते हैं? हज़रत अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कुछ देते हैं। खुदा उसके रसूल का कुर्ब, वली कामिल का कुर्ब और आने वाली जो नस्लें हैं उनको भी ये हम जैसे लोग जो कुछ दे सकते हैं हम देते हैं। लोग ज़्यादा मांगते क्या हैं आपसे? हमसे कि पीर साहब हमारा जो कर्ज है
वो भी अदा हो जाए, जो हमारा फ़र्ज़ है वो भी अदा हो जाए, और अल्लाह ताला इन वली कामिल के सदक़े में हमें औलाद नरीना अता फरमाए और दीन दुनिया की अच्छाई और बेहतरी हमारा मुकद्दर और नसीब बने। आमीन आमीन। औलाद नरीना की हम दुआ तो करते हैं, लेकिन ये औलादें सारी उम्मुल बनीन की, और वो एक बेटी है, और वो बेटी है जो कि फातिमा के घर में सजदा करके गुजरी और कभी चली नहीं, हमेशा दीवारों के साथ साथ रही। ये जो सारा सिलसिला होता है बुजुर्गान का, ये इश्क़ रसूल या इश्क़ अहले बैत के अलावा मुमकिन हो? नहीं, बिल्कुल मुमकिन नहीं, बिल्कुल नहीं मुमकिन। जब आप खुदा उसके रसूल अहले बात के करम के साथ बिल्कुल टच हो जाएंगे, टच होने के बाद अल्लाह ताला उसका रसूल अहले बैत असहाबा करम आपकी तरफ पूरी तवज्जो करेंगे। बल्कि आपकी बात को थोड़ा सा आगे बढ़ा दूं, ये जो वलायत होती है ना, ये सिर्फ इश्क की कबूलियत है। बिल्कुल, अगर आप इश्क रसूल करते हैं तो आप रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या जो खानदान है, अल्लाह के रसूल की पैरवी करते हैं, अल्लाह की पैरवी करते हैं और अल्लाह के रसूल की पैरवी करते हैं, और उससे मोहब्बत की करने वालों की आप पैरवी करते हैं। फिर ये कबूलियत है जब आपको अल्लाह ताला दुनिया में भी वो वलायत का दर्जा दे देता है। हुजूर आज फरमाइए, ये बड़ी जुर्रत से आपसे बात पूछ रहा हूँ, आप लोग अपने कंधों पे क्या जिम्मेदारी महसूस करते हैं कि इस खानदान से आपकी निस्बतें हैं और आज लोग यहाँ पे लेने और मांगने भी आते हैं, आपकी जिम्मेदारियाँ क्या हैं? हमारी जिम्मेदारी यही है कि हम खुदा उसके रसूल और हजूर के नक्शे कदम पे चलें, फिर हम जो दुआ मांगेंगे इंशाल्लाह कबूल हो। अच्छा, मुझे एक मिसाल दीजिए, कोई किसी ने ऐसी कोई मुश्किल दुआ की हो, दरखास्त की हो दुआ करने के लिए, और वो कबूल भी हुई हो और ना यकीन आता हो कि कबूल हो सकती है? हमें तो इतना हजूर से इश्क है ना जी, यहाँ पे खड़े हो के जो कुछ मांगते हैं, हम तो बुरे थे, बुरे हैं, बुरे रहेंगे, लेकिन जी इनका करम है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनके ऊपर करम है, हजूर का अल्लाह ताला पे करम है, इंशाल्लाह वो सब मकासद इंशाल्लाह असना पूरे। तो सारा सिलसिला जो है खुदा ताला तक जाता है, खुदा जिन पे अपना अपना करम करता है उन्हीं की निस्बतों से मांगा जाता है। रसूल करोगे तो तभी हुजूर, बहुत दफ़ा ऐसे लोग भी कहते हैं कि बहुत सी अतात और इश्क जो है इसमें इंसान कुछ ऐसी चीज़ें शामिल कर देता है जो कि शायद नहीं करना चाहिए। जी, इश्क कहता करो, इश्क कहता करो। अच्छा, मैंने वो लफ्ज़ हालांकि इस्तेमाल नहीं किया। जी, इश्क कहता है करो। इश्क कहता है कि यार ये काम तू सजदा कर रहा है, तू मोहब्बत कर रहा है, तू हाथ चूम रहा है, तू पाँव चूम रहा है, इश्क कहता है करो करो, खैर है कोई बात नहीं। खुदा रसूल के शरीयत की तरफ जाएंगे, वो कहेंगे नहीं, लेकिन इश्क कहेगा कर। अच्छा, इश्क क्यों कहता है? इश्क शरीयत के कोई खिलाफ है? इश्क का और इसका क्या कहते हैं बहुत तजाद है, इश्क का और तौहीद का, लेकिन जब आप तौहीद को पकड़ेंगे तो लाजिम बात है आप रिसालत को पकड़ेंगे, जब आप रिसालत को पकड़ेंगे तौहीद को पकड़ेंगे, फिर आपका बेड़ा पार। बेशक बेशक। एक जुमला यहाँ पे मैं हजरत की इजाज़त से कहता चला जाऊँ, जो इश्क है ना, इसके जो लुग़वी मानी है वो है जुनून के। और जब जुनून होता है ना इंसान को, तो खुदा ताला कहता है कि जो जुनूनी है और जो सोया हुआ है, जो मजनून है, मैंने उस पर से कलम को उठा लिया। इसलिए जब हम तजाद की बात करते हैं, बुनियादी तौर पर तजाद नहीं है, लेकिन ये वो हकीकत है जिसमें कि आप अपने नफ्स को पूरी तरह से सरेंडर कर देते हैं अपने उस मकाम की तकमील और हासिल करने के लिए जो आप चाहते हैं कि मुझे कुर्ब खुदा वंद हो। और ये कुर्ब तभी होगा जब आप खुदा से कुर्ब करने वालों से मोहब्बत दर्जा बदर्जा बुलंद करते हुए आगे बढ़ेंगे। बहुत से ऐसे मकामात होते हैं दरबारों के ऊपर, जब आप वहाँ पे जाते हैं तो आपको ऐसी चीज़ें नज़र आती हैं जो कि मुसलमानों की जगहों पर तो होती हैं, लेकिन वो गैर मुसलमानों की जगहों पर भी होती हैं। दिए जलाना उनमें से एक ऐसी कदर है, लेकिन इसी को कहते हैं फ्यूजन। मज़हब का ये फ्यूजन होता है, जब आप दूसरे कल्चर्स के साथ रहते हैं तो आप उनकी अकीदत की चीज़ें जो है वो अपनी अकीदत की चीज़ें बना लेते हैं। शायद मज़हब से इसका कोई इतना डायरेक्ट वास्ता ना हो, लेकिन ये मोहब्बत का एक और मन्नत मानने का एक तरीका ज़रूर है। अस्सलाम वालेकुम बेटा, आपका नाम? शरत। यहाँ पे लोग चिराग जलाने क्यों आते हैं? जो इनकी मुराद होती है वो चिराग जलाने जरूर आते हैं। ये मुराद पूरी हो जाती है फिर जलाते हैं? हाँ जी। अच्छा, इसका मतलब ये जितने चिराग जल रहे हैं सब मुरादें हैं? नहीं, वैसे भी हर जुमरात जलाने आते हैं। अच्छा, इससे लोग क्या सोचते हैं? अम्मा आप बताओ कि तजर्बा क्या है, लोग क्या सोचते हैं, चिराग क्यों जलाते हैं? हाँ, बस अपनी दिल की गल है। हाँ, दिल कहता है कि चिराग रोशनी की जाए। जी, मन्नत पूरी हो जाती है। आपने मन्नत मानी है? जी, हमारा यहाँ एक हमसाया है, औरत है, उसका बेटा था 18 साल का, उसके यहाँ सीने में सुराख हो गया था। अच्छा। डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, वो आई हर जुमरात को, बल्कि हर रोजाना तेल लगाती रही, सुराख यहाँ से ले जाके। हाँ, यहाँ वो बच्चे को ले आते, सुराख बंद हो गया। सुराख बंद हो गया। डॉक्टर हरियाण हो गया, कहाँ कौन सा डॉक्टर है? बाबा, आपने अपनी आंखों से देखा है? हाँ, हमारे हमसाए हैं, इधर रहते हैं गली में, मला चोरी वाले हैं।
अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम सलाम। बेटा आपकी तो छोटी सी उम्र है, आप क्या लेने आई हो यहाँ पे? हम यहाँ पे मामा के साथ आए हैं। क्या करते हो आके यहाँ पे? हम यहाँ पे हर जुमेरात आते हैं, यहाँ पे आके दिली सुकून मिलता है और काफ़ी अच्छा लगता है। सुकून घर में क्यों नहीं मिलता मेरा बच्चा? नहीं पता, इसका लॉजिक अभी तक नहीं समझ में आया। यहाँ सुकून होता है? हाँ जी। मांगती भी हो कुछ? हम हाँ जी, दुआ वगैरह। दुआ करती हो? हाँ जी। कबूल होती हैं? हाँ जी। पास होने की दुआ मांगी है? हाँ जी। वो भी हो गई? हाँ जी। आपका नाम क्या बेटा? वालेकुम सलाम। बेटा आप लोग जब यहाँ पर आते हो तो आपको मिलता क्या है यहाँ पे? सुकून मिलता है और नमाज पढ़ते हैं, कुरान पाक पढ़ते हैं यहाँ के। ये सारी चीजें हम वैसे भी तो घर पे करते हैं। बिल्कुल करते हैं। यहाँ क्या मिलता है? यहाँ क्या मिलता है? सुकून, वहाँ का घर का माहौल और तरह से होता है, यहाँ का और तरह से होता है माहौल। और यहाँ पे तुम्हारी दुआएं कभी कबूल है? हाँ बिल्कुल। पढ़ाई के, हाँ हम इनके वसीले से मांगते हैं, मांगते तो अल्लाह पाक से हैं लेकिन इनके वसीले से। ये तुमने बड़ी अच्छी बात की। ये तुम्हें किसने सिखाई कि वसीले से मांगते हैं लेकिन मांगते अल्लाह से हैं? किसी ने भी नहीं सुनी है बातें, और अल्लाह से ही, अल्लाह ताला ने पूरी करनी है, लेकिन ये अल्लाह के प्यारे हैं। और जो कितनी उम्र है बेटी तुम्हारी? मेरी 15 ईयर्स। 15 साल की बेटी है। ये 15 साल की बेटी है जिसको इस बात का बड़े अच्छे तरीके से अदराक है कि मांगना अल्लाह से है लेकिन वसीला जो है वो यहाँ है, और ये वो जगह है जो कि आपको सुकून कल्ब जो है वो अता करती है। अगर इस मुल्क में 15 साल की हमारी ऐसी आने वाले मुस्तकबिल की माएँ मौजूद हैं तो यकीन कीजिए इस मुल्क में आने वाले जो मर्द होंगे इंशाअल्लाह वो भी बड़ी आला किस्म के होंगे इंशाअल्लाह। मैं आपसे कह रहा था कि लोग यहाँ पे आके मन्नतें मानते हैं, जैसे वो बाबा जी ने हमें बताया कि दिल तेल लगाने से वो छेद बंद हो गया। ये ना यकीन करने वाली बात है, लेकिन ये मुझजात मज़ारों पर अक्सर देखने में आते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। भाई ये मुझे मेरे साथ भी हुआ है। कैसे? मेरे यहाँ में एक दाना बन गया था, यहाँ से लेके यहाँ तक मेरी पूरी उंगली पे गल गई थी। मैंने बहुत डॉक्टर्स को दिखाया, वो कहे ऑपरेट करवाना है। मुझे किसी ने कहा कि आप दरबार पे जाके वहाँ से तेल लेके लगाएं, आपकी उंगली ठीक हो जाएगी। यकीन करें मैंने वो तेल मेरा 15-20 दिन लगाया और वो ठीक हो गई। आज ये मेरा हाथ आपके सामने, अल्लाह का शुक्र है, और ठीक हो गया। फिर इसके बाद बड़ी आपी के हुआ, फिर उनको मैं साथ लेके आई, उनका हाथ भी ठीक हो गया। आपको लगता है कि ये बरकत है या तेल है, या क्या वजह है? अल्लाह का करम है, अल्लाह की रहमत है। अल्लाह की रहमत है। अल्लाह की रहमत है। ये बहुत से जो हमारे बहन भाई यहाँ पर आते हैं, यहाँ पे जब ये बातें करते हैं तो यकीन कीजिए इसमें ये दिल में ना लाइएगा बात कि ये लोग जो हैं ये हद को किसी को पार कर रहे हैं। ये वाकई इनका ईमान है, और ऐन मुमकिन है कि जो ये कह रहे हो कि वाकई ऐसे ही सच हो। मैं ऐन मुमकिन का लफ्ज़ अजाफी इस्तेमाल कर रहा हूँ कि यकीनन ऐसे ही होता है जैसे लोग कह रहे हैं। आपको यकीन आए या ना आए, ये अल्लाह आलम। कव्वाली जो है ये दरबारों का एक बहुत बड़ा रंग है, और ये तबलीग के लिए बहुत बड़ा एक टूल है जिसको कि इस्तेमाल हमेशा तारीख़ में किया गया। और ये जब कलाम आप सुनते हैं, जो काफ़ियाँ होती हैं वो उन बुज़ुर्गों की भी होती हैं जो कि उस दरबार के मैं तो कहता हूँ मकीन होते हैं, लेकिन उन लोगों की भी होती हैं जो कि उस इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं या उस मुल्क की शनाख्त होते हैं। ये वो कलाम हैं जो कि इश्क़ रसूल की तरफ आपको एक रास्ता और एक रोशनी दिखाते हैं ताकि आपका सफ़र जो है वो आसान हो जाए।
جی جی کیا نام آپ کا؟ یاسین بپی جی. حضرت یہ بتائیے کہ قوالی جب ہو رہی ہوتی ہے تو اس وقت کیفیت کیوں بدلتی ہے؟ کیوں بدلتی ہے؟ دل کیا کرتا ہے اس وقت؟ سر ایک رنگ ہے اللہ والوں کا، ان کی تعریف ہو رہی ہوتی ہے، ایک اسپرچولی رنگ ہے چشتی بزرگوں کا. مزہ آتا ہے؟ جی بالکل روحانیت ہوتی ہے. بالکل روحانیت ہوتی ہے. کمال بات ہے کہ ایک طرف ہم اپنی رائے رکھتے ہیں ان چیزوں کے اوپر، اور دوسری طرف یہی جو چیزیں ہیں یہ ہمیں اللہ کی طرف لے کر بھی جاتی ہیں، اللہ کی طرف لے کر جاتی ہیں. حضور السلام علیکم. کیا اس میں گرامی آپ کا؟ مخدوم مرید. مکتوم صاحب یہ فرمائیے کہ یہاں پہ لوگ جب کلام سنتے ہیں تو اس سے کچھ حاصل بھی ہوتا ہے یا صرف ایک حال کی حالت ہوتی ہے؟ نہیں ضرور حاصل ہوتا ہے، کیوں نہیں حاصل ہوتا. اولیاء کرام جتنے ہیں ان کے تجلیات ہوتی ہیں، جو مانگتے ہیں یہاں سے ملتا ہے، ایسی بات نہیں ہے، بنا مانگے بھی ملتا ہے. بنا مانگے بھی ملتا ہے. واہ واہ واہ، اچھی بات کی آپ نے. تو ان قوالیوں سے اس ماحول سے، یہ جو سارا یہاں پہ ایک ماحول پیدا ہوا ہے، لوگ بیٹھے ہیں خاص طور پہ ادب سے سن رہے ہیں. ہم موسیقی کو تو اس طرح ادب سے نہیں سنتے، قوالی کو ادب سے سنتے ہیں. دیکھنے کے لیے آپ کو بہت پیچھے جانا پڑے گا. جی. خواجہ معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ادھر جانا پڑے گا آپ کو، جی، کہ جہاں سے اس کی ترویج ہوئی، شروع ہوئی. کہ وہاں اس وقت ہندو جو تھے وہ گاتے بجاتے ہوئے آتے تھے اور وہ اپنا کرتے. تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، اللہ تعالیٰ کی جو کلام ہے، جو حضور پاک ہے اپنا، وہ ہم گائکی کی صورت میں کریں کہ لوگ آئیں گے. تو لوگ آنا شروع ہوئے اور مسلمان سے آنا شروع ہوئے. ہمارا یہ ابتدا ہے. بڑی خوبصورت بات. آپ یہاں پہ ہر روز آتے ہیں یا ہر جمعرات آتے ہیں یا کبھی کبھی آتے ہیں؟ ہمارا تو گھر ہے ادھر، یہاں تو ہمارا گھر ہے. حضرت یہاں پہ لوگ قبرستانوں میں نہیں رہتے. دربار خود تو ایک دربار، میں اسے سب تک سمجھتا ہوں، قبر تو نہیں سمجھتا، لیکن یہاں پہ اطراف میں انتہائی زیادہ قبریں ہیں. تو لوگ تو قبرستانوں سے بھاگتے ہیں؟ نہیں، یہ نہیں، کبھی بھی نہیں بھاگتے. اگر قبرستان سے بھاگتے تو آپ دیکھیں محرم کے آگے پیچھے اس مبارک پہ کبھی رش نہ ہوتا. یہ جو مسلمان ہیں یہ شاید اس کائنات میں واحد ایسی امت محمد ہونے کی وجہ سے اس کو فضیلت ہے کہ ہم نے قبرستانوں کو جو ہے وہ بھی آباد کر دیا. دیکھیے کمال ہے. میں تو خیر قبرستان کا لفظ جو ہے وہ ضمنی طور پہ استعمال کر رہا ہوں. میں تو ان کو سمجھتا ہوں کہ یہ دربار ہیں ان بادشاہوں کے، ان اولیاء کے جو اپنی زندگیوں میں جو بیٹھا کرتے تھے تختوں پہ، اب وہ قبروں کے اندر بیٹھتے ہیں. جس طرح وہاں سنا کرتے تھے آج بھی اسی بات کو سنتے ہیں. اگر یہ آپ کا یقین ہو اور آپ کو اس بات کا علم ہو تو پھر آپ ان قبرستانوں کو بھی اسی طرح آباد سمجھیں گے جس طرح آپ کے گھر جو ہیں وہ آباد ہوتے ہیں. حضرت آپ کا نام؟ گل محمد. آپ نے ساری زندگی یہاں دربار پہ گزاری. میں پوچھ سکتا ہوں آپ کو یہاں سے کیا ملا؟ مجھے سب کچھ ملا، جو اللہ تعالیٰ کا حکم تھا سب شے ملی. ان کے بغیر کچھ نہیں ملتا. ان بزرگوں کے سب کے یہ سارا دار و مدار اللہ تعالیٰ حضور علی اللہ دے سکتا، سب شے ملتی ہے یہاں. اچھا مجھے ایک بات جو ہے نا وہ دل کی گہرائیوں سے آپ نے بتانی ہے. جب قبر میں جائیں گے تو آپ کو اس بات کا یقین ہے؟ بے شک یقین ہے، ایمان میرا ہے کہ بخشش ہوگی انشاءاللہ. اللہ کے حکم سے آپ سونے محبوب کے صدقے، ان جماع اللہ کے صدقے انشاءاللہ ہمارے بیڑے پار ہوں گے. انشاءاللہ. کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوگی، نہ کچھ پوچھو گی، نہ کوئی بات. آپ میرے لیے بھی دعا کریں، آپ اس ملک کے لیے بھی دعا کریں. آپ کی اولاد کو، آپ کے گھر کو آباد شاد رکھے. آپ کو کوئی موج پریشانی نہ آئے، دشمن وار خطا ہوئے، روزی رزق فراخ ہوئے، مال جان رزق بھاری برکت ہوئی. میرے سونے جماع اللہ کا سایہ قائم تے دائم رہے. آمین ثم آمین. اللہ تعالیٰ بہت بڑا کرے، بچہ کی خیر اپنی. آمین ثم آمین یا رب العالمین. یہ وہ بزرگ ہیں جو دعائیں تو دیتے ہیں لیکن ان دعاؤں کو یاد کرتے ہوئے یہ بھی سوچیے گا کہ اماں عائشہ ہماری ماں جو ہیں انہوں نے کہا کہ جو 70 سال سے، یہ بڑی لمبی حدیث ہے، میں آپ کو انتہائی مختصر بتا رہا ہوں. خدا کہے گا کہ جس نے 70 کو امتی نے پار کر لیا، اللہ کہے گا کہ مجھے دوزخ کی آگ دکھاتے ہوئے اس کو حیا آئے گی. یہ وہ بزرگ ہیں جو دعا دے رہے ہیں، اللہ ان کی تمام دعاؤں کو قبول کرے. یہ وہ لوگ ہیں جو صرف دعائیں نہیں دیں گے بلکہ جب روز قیامت ہوگا تو یہ ذوالجلال کے سائے میں کھڑے ہوں گے اور پھر جس طرف نگاہ کریں گے ان لوگوں کو یہ کہیں گے اللہ سے کہ اللہ یہ میری سفارش ہے، یہ میرا وسیلہ بنتا چاہتے ہیں، یہ ان کو معاف کر دے. خدا ان کو بنا حساب معاف کر دے گا. جب یہ چہرے دیکھیں تو خدا کی قسم ان چہروں کو دیکھنا ایک عبادت ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حضرت آپ کا پورا تعارف؟
جی مخدوم محمد جاوید ارشد جمالی. حضور یہ جو لوگ گدی نشین ہوتے ہیں، جو سجادہ نشین ہوتے ہیں، یہ کیا کرتے ہیں؟ ان کا کیا عمل ہوتا ہے؟ یہ ڈیوٹی ہے. یہ ڈیوٹی انہوں نے خود ہی بنائی ہے یا ان کو دی گئی ہے؟ انہوں نے دی ہے، ہمیں عطا کی ہے. ہماری کیا ضرورت ہے، ہم یہاں بیٹھ سکتے ہیں. جس کو عطا کرتے ہیں وہی بیٹھ سکتے ہیں. اس ڈیوٹی میں کیا کیا شامل ہوتا ہے؟ دعا کے لیے کوئی آ گیا، کوئی تعویذ کے لیے آ گیا، کوئی مطلب ہے کہ اپنا مرکز ہے رشدہ ہدایت کا، کوئی رشدہ ہدایت لینے آ گیا. زیادہ تر لوگ ہدایت لینے آتے ہیں یا تعویذ لینے بھی آتے ہیں؟ تعویذ لینے بھی ہوتے ہیں، دعا کے لیے بھی حاضر ہوتے ہیں، روحانیت کے لیے بھی حاضر ہوتے ہیں. یہاں پہ کوئی زندگی میں ایسا تجربہ ہوا جو کہ آپ سمجھتے ہو کہ آپ کی زندگی جس نے بدل دی؟ جی میری زندگی خود مطلب میں سائیکلوں کا کام کرتا تھا. جب انہوں نے بلایا تو میں یہاں بیٹھ گیا. چھوڑ کے آ گئے؟ اب کوئی کاروبار نہیں؟ کوئی کاروبار. آپ کو فکر نہیں ہوتی کہ کیا ہوگا؟ کوئی فکر نہیں ہے. کوئی فکر نہیں ہوتی. سب کچھ عطا کر رہے ہیں. ابھی آپ کو اس بات کا یقین ہے کہ عمر کے اس حصے میں اللہ بہتر جانتا ہے کس نے جانا ہے دنیا سے، کس نے نہیں جانا ہے. جب قبر کے اس راستے کا ہم سفر کریں گے تو ہمارے ساتھ آسانی ہوگی؟ بالکل آسانی ہوگی، لیکن ڈر تو لگتا ہے نا. اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے. اپنے اعمال جو ہیں ان سے بھی ڈرنا چاہیے، لیکن ان لوگوں کی مدد شامل حال ہوتی ہے ہمارے ساتھ. کیونکہ یہ روحانیت کے پاوے ہیں، یہ ہمیں روحانیت عطا کرتے ہیں. خواتین حضرات، چادر ڈالنے کا جو ایک رواج ہے اس کے اوپر میں بات کرتا ہوں، لیکن یہاں پہ جو لوگ آئے ہیں ان سے پہلے بات کرتے ہیں. حضرت السلام علیکم. وعلیکم. کیا نام آپ کا؟ غلام نظام الدین. غلام نظام الدین، آپ یہاں پہ جب آتے ہیں دربار میں تو کیا نیت لے کر آتے ہیں؟ یہاں پہ ہم ایک تو فاتح خوانی کے لیے آتے ہیں جی، اور دوسرا ان سے فیض حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں. تو فیض کیسے ملتا ہے؟ وہ یہ کیونکہ روحانی شخصیات ہیں، اللہ تعالیٰ کی پسندیدہ شخصیات ہیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض کے وارث ہیں، تو ان سے ہمیں فیض حاصل ہوتا ہے. اور آپ کو ملا فیض؟ جی بالکل. ہمیں کیا فیض ملا؟ مجھے ایک مثال دینا. یہ ہے کہ ہمارا جو کوئی بھی ایک کام ہوتا ہے نا وہ بھی یہاں پہ آ کے ہو جاتا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے نا روحانی طور پہ بھی ہمیں ترقیاں ملتی ہیں، یہاں پہ درجات ملتے ہیں. حضور کیا کریں؟ مجھے ایک فیض جو ہے وہ یہ ذہن میں آتا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ دنیا کے کام جو ہے یہی فیض ہوں. اگر یہاں پہ کوئی محبت سے آپ کو نالائن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تحفہ دے دے تو یقین کیجیے آپ کے سر کا تاج ہے. اس سے بڑا اور فیض کیا ہوتا ہے کہ محبت کرنے والے لوگ جو ہیں وہ موجود ہوں. حضرت، یہاں پہ جو چادر ڈالنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے، یہ چادر کیوں ڈالتے ہیں؟ اس کا کیا معنی ہوتے ہیں؟ چادر ڈالنے سے دلی سکون ملتا ہے کہ ہم حضرت کی غلامی میں تھے، حضرت کی غلامی میں ہیں، اور حضرت ہمارے جیسے ہم نے حضور کے آستانے پہ یا مزار پہ چادر ڈالی ہے، حضرت ہمارے بھی اوپر ایسے رحمت کی چادر رکھیں گے اور ہم دنیا اور آخرت میں اچھا مقام حاصل کریں گے. واہ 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 واہ. حضرت آپ کیا سمجھتے ہیں چادر کا کیا تصور ہوتا ہے جب ہم چادر آ کے ڈالتے ہیں؟ ہم تو ان کو دینے والوں میں سے نہیں، ہم تو لینے والوں میں سے ہیں. چادر جو ہے ہمارے اسلام میں ایک عزت کا نام ہے، عزت کا مقام ہے، اور ان بزرگوں نے، میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح آپ بات کر رہے تھے فیض کی یا فیضان کی، سب سے بڑا فیض تو ان بزرگوں کا پاکستان ہے. اور ہمیں اسلام بھی ان بزرگوں کی وساطت سے ملا ہے، اور آج جو ہم مسلمان ہیں ان بزرگوں کی وجہ سے ہی ہے. بے شک. اور ہمارے اندر آج جو یکجہتی کی یا پاکستان سے محبت کے جو جذبات ہیں، پاکستان کا استحکام ہے، میں سمجھتا ہوں کہ آج ان بزرگوں کی وجہ سے جو پاکستان قائم ہے ان کی وجہ سے ہی ہے. اور دعا کریں کہ ہمیشہ قائم اور دائم رہے. یہ جب چادر ڈالتے ہیں تو میرا بڑا عاجزانہ یہ خیال ہے کہ اس کی دو نسبتیں جو ہیں وہ ہمیشہ اپنی نیت میں رکھ کے ایسے کام کو شاید کرنا چاہیے. ایک تو جن سے چادریں چھینی گئیں کربلا میں، ان کے صدقے میں جب ہم اپنی بیٹیوں کی چادریں مانگتے ہیں تو سیدہ زینب جو ہیں وہ ہماری ماں جو ہیں وہ ہمارے سامنے آتی ہیں، جن کی چادر کا صدقہ دے کر، واسطہ وسیلہ دے کر ہم اپنے ماؤں کی، بہنوں کی اور بیٹیوں کی چادر مانگتے ہیں. دوسرا، جب حسان بن ثابت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کملی کو اتارتے اور ان کی طرف تحفے کے طور پہ دیتے تھے. یہ دونوں نسبتیں کیونکہ موجود ہیں اور چادر دینا اس لیے توقیر کی ایک تصویر بن گیا جب ہم یہاں پہ آتے ہیں. ظاہر ہے ہم ان دونوں ہستیوں کے شان شایاں وہ کام نہیں کر سکتے جو ہمیں کرنا چاہیے، لیکن ہم پھر بھی اپنے دل کی محبت کا اظہار کرنے کے لیے بزرگوں کو وہی نسبتاً چادریں جو ہیں وہ پیش کرتے ہیں کہ یہ ہدیہ جو ہے یہ قبول ہو. خدا کرے کہ جو ہم ہدیہ کریں وہ قبول ہو. آمین آمین.
درباروں کے اوپر ایک اور مزاج جو ہمیشہ دیکھنے میں آتا ہے وہ ہے یا میٹھا کھانے کا یا نمک جو ہے وہ لوگوں کو دیا جاتا ہے. دونوں چیزیں یہاں پہ موجود ہیں. مجھے نہیں پتا کہ ان کی برکت کیا ہوتی ہے. یہ میں الفاظ میں صرف اپنے کہہ رہا ہوں. بابا جی سے پوچھتا ہوں. حضرت السلام علیکم. وعلیکم السلام. حضور یہاں پہ جو یہ چیزیں رکھی ہیں یہ کس واسطے ہیں؟ یہ لوگ آ کے یہاں پر رکھ جاتے ہیں. اچھا. اور وہ ہم ان کو پھر تحفتاً جو ہے نا وہ پیش کرتے ہیں. اچھا. جو لوگ اکثر باہر سے خرید کرتے ہیں. یہاں سے بیٹھنے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ لوگوں کو دعا دینا، صرف دعا دینا ہے. جنہیں تعویذ نہیں دینا، دعا دینا. تعویذ دینا چاہیے؟ نہیں، تعویذ نہیں دینا چاہیے. کیوں نہیں دینا چاہیے؟ نہیں، تعویذ کے لیے کلام تو برحق ہے جی. ہاں. تو دعا بہت بڑی چیز ہے. دعا بہت بڑی چیز ہے. تو یہ جو چیزیں لوگ جہاں پہ چھوڑ کے جاتے ہیں، نمک یہاں پہ رکھا ہے، لوگ چک کے جاتے ہیں، اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یہ برکت کے لیے لوگ لے جاتے ہیں. وہ اپنے گھروں میں جا کر اس کو ملاتے ہیں. اور پھر یہ جو لنگر ہوتا ہے یہ بھی لوگ لے جاتے ہیں اپنے گھروں میں، بچوں کو کھلاتے ہیں. یہاں کے چنے بہت مشہور ہیں. اچھا. اور وہ میں ایک تحفتاً آپ کو پیش کرتا ہوں. بسم اللہ. بسم اللہ. 2 پیکٹ لے آئیے گا، اندر پڑے ہیں. تو وہ چنے جو ہے نا وہ حافظ کے لیے بہت مشہور ہیں. حافظ جمال صاحب کے سیدھے رخ ہم رکھتے ہیں کیونکہ خود بھی حافظ ہیں. وہ خود بھی حافظ ہیں. اور وہ یہ حافظے کے لیے بہت بڑی. اچھا، آپ مجھے ایک بات بتائیے. میں تو ان باتوں پہ بڑا یقین کرتا ہوں. مجھے بتائیے کہ یہ جب نمک جا کے کسی میں ڈالیں گے تو اس میں واقعی برکت پڑے گی؟ ہمارا تو عقیدہ ہے جی، برکت ضرور پڑے گی. اچھا، میں آپ سے عرض کروں. میں ادب سے عرض کر رہا ہوں. یہ آپ کا عقیدہ ضرور ہے، میرا تو ایمان ہے. ٹھیک ہے. اس کی وجہ پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ رضی اللہ ہماری ماں کہتی ہیں کہ جب آپ نے اپنے گھر میں لوگوں کو، قریش کو دعوت دی تو ایک دستی بکرے کی پکائی. ایک دستی جو کہ ران سے چھوٹی ہوتی ہے. اور وہ جو 40 قریش آئے تھے ان میں سے ایک قریش ایسے تھے، ایک سردار ایسا تھا جو ایک اونٹ کھا جاتا تھا. وہ دستی 40 نے کھائی اور وہ کم نہیں ہوئی. یہ بہترین کئی انتہائی زیادہ مسالے جو ہیں یہ موجود ہیں احادیث میں. اس کا مطلب کہ اگر کوئی دعا پڑھ کے برکت کی کھانے کو ابتدا کرے تو اس میں برکت پڑتی ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ صرف یہ چیزیں نہیں ہیں کہ یہ میٹھا ہے یا یہ نمک ہے. یہ ایک وسیلہ ہے. یہ ایک وسیلہ ہے جس سے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ چیزوں میں برکت ضرور ڈالتا ہے. اور حضرت یہ فرما رہے ہیں کہ یہ چنے یہاں پہ، اور مصری بھی ہے اس کے ساتھ. مصری بھی ہے. مصری بھی ہے. جی. اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ مصری یہ میٹھے کے طور پر اکثر بچے جو ہے نا ان کو باہر پھینک دیتے ہیں نا. یہ میٹھے کے طور پر کھا جائیں گے، ان کا حافظہ خود بہت ہی مضبوط ہو جائے گا. یہ حافظ جمال صاحب کا. اچھا، بہت بڑا مجھے دعا دیں کہ میں یہ کھاؤں اور اس میں اللہ تعالیٰ برکت. نہیں، آپ اسے کھائیں گے تو انشاءاللہ آپ کو خود بخود ہی پتہ چل جائے گا کہ آپ تو بلال صاحب بہت پروگرام کرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت خوش رکھے، آپ کی ان چیزوں کو قبول کرے. یہ ہدیہ ہوتے ہیں، یہ تحفے ہوتے ہیں. اور لیکن یہ تحفے جو ہیں یہ ان لوگوں کے ہیں جو کہ آج صدیوں سے ہمارے درمیان موجود نہیں ہیں، لیکن ان کی برکات جو ہیں وہ آج بھی ہمارے درمیان موجود ہیں. حضرت السلام علیکم. جی بسم اللہ. بسم اللہ. بسم اللہ. بسم اللہ. بسم اللہ. بسم اللہ. یہ لوگوں کی سادگی ہے کہ یہ یہاں پہ جب کوئی مہمان آ رہا ہے، اور خاص طور پہ آج جب یہاں پہ ٹیم آئی ہے تو ان لوگوں کی بڑی محبت ہے. چادریں دی ہیں، تحفے دیے ہیں. یقین کیجئے یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ شاید زندگی میں آپ کسی کا قرض دینا تو بھول جائیں، لیکن یہ محبتیں جو ہیں یہ آپ زندگی میں کبھی نہیں بھول سکتے. یہ ہے وہ فیض جو ان جگہوں سے آپ کو ملتا ہے. یہ وہ سادگی جس میں لوگ یہاں پر آتے ہیں اور اپنی حیثیت اور اوقات سے زیادہ اپنے دامن کو پھیلاتے ہیں اور لوگوں کو آسانیاں دیتے ہیں. یہ آسانیاں دینے والی جگہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ قائم رکھے. حضرت آپ یہاں کب سے آتے ہیں؟ مجھے جی 8-10 سال ہو گئے. کچھ ملا؟ ہاں، بہت کچھ ملا. کیا ملا؟ دیکھو یہ گھر میں برکت ہے کافی ساری. میرے باپ کی جگہ تھی، وہ مجھے مل گئی. دوسرے بھائیوں نے مجھے عنایت کر دی. یہاں دعا کرتے رہے تو کافی سارا سلسلہ ہو گیا. یہ پتہ کیوں ہے؟ کیونکہ اللہ میاں نے ان کی دعاؤں کو قبول کرتے ہوئے بھائیوں کے دل کو نرم کر دیا. انہوں نے کہا دے دو ان کو، دے دو. واہ. یہاں دعا منگل دیے، برکت ہوئی. 10 سال میں آتا رہتا ہوں، اکثر آتا ہوں. ہاں، جولی. اماں کیا نام؟ خدیجہ بیوی. خدیجہ یہاں پہ کیوں آتی ہو؟ یہاں سب کچھ ملتا ہے. آپ کو کیا ملا؟ سب کچھ. کیا کیا؟
जो दिल में उम्मीदें होती हैं सब कुछ पा कर जाते हैं। एक उम्मीद बताओ मुझे, कौन सी थी जो पूरी हुई? एक का क्या बताएं, सब दिल की हसरतें पूरी हो गई हैं, सब अच्छा, ईमान मिल गया, दीन मिल गया। इस मुल्क के लिए भी दुआ करती हो? जी हाँ। और क्या दुआ करती हो? सब दुआएं करते हैं, हर किसी के बेटों के लिए, बच्चों के लिए, बहनों के लिए, बेटियों के लिए, सबके लिए दुआ मांगते हैं। इन्हीं के दम से पाकिस्तान बस रहा है, इन्हीं के दम से पाकिस्तान की शान है, अमान है। आपको इस बात का यकीन है? हाँ बिल्कुल। ये कब पता चला आपको? हमेशा से? ईमान है तो सब कुछ है दिल में सब। अल्लाह तुम्हारे इस ईमान को हमेशा कायम रहे। ये वो सादा लोग हैं जो कि अपनी ज़िंदगियों को यहाँ पे ईमान की हालत में रखते हुए यहाँ पे अकीदत और इबादत जो है वो करने आते हैं। खुदा ताला इन माओं को, इन बेटियों, इन बहनों को हमेशा शाद रखे, आबाद रखे और हालत ईमान में रखे। इन दरबारों पे जाने की बहुत सी बरक़ात अपनी जगह मौजूद हैं, लेकिन हज़रत अदम जो हैं, हज़रत इब्राहीम अदम जो हैं, इनकी एक बात देखिए कि इनके पास बादशाह थे, ग़ुलाम आए बहुत से, और बहुत से ग़ुलामों को देखा और पूछा कि कौन है कौन है कौन है। एक जो लेकर आया था ग़ुलाम, उसको कहा कि अपना ग़ुलाम लेकर। उसने कहा हज़रत उसकी तो शान ऐसी नहीं है कि वो आपके ग़ुलामों में से भी हो सके। कहा बुलाओ उसको बुलाया। उससे पूछा ग़ुलाम से कि तेरा नाम क्या है? उसने कहा हज़रत ग़ुलामों के क्या नाम होने, जिस नाम से चाहें बुला लें। कहा अच्छा मुझसे कुछ मांगना है, कुछ लेना है, कुछ दूं तुझे? उसने कहा हज़रत मेरी कोई आरजू नहीं है, कोई ख्वाहिश। कहा हज़रत ग़ुलाम की ख्वाहिश कैसे हो सकती है? ये वो वक्त था जिस वक्त हज़रत इब्राहीम अदम जो हैं वो हज़रत इब्राहीम अदम रहमा बन गए, क्योंकि आपने अपने तख्त को छोड़ दिया। ये वो हस्तियां हैं जिन्होंने इस दुनिया में अपनी आरजू और अपनी ख्वाहिश जो है वो नहीं रखी। इसलिए अल्लाह ताला ने इनको वो करम दिया कि आज 2-2, 250 साल होने के बावजूद लोग इनके यहाँ आते हैं और इनसे मांगते हैं। फैज़ उसी चीज़ का है जो फ़कीर है, ना उसका नाम है, ना उसकी आरजू है और ना उसकी ख्वाहिश है। खुदा करे कि हम भी इसी एहतमाम के साथ इस दुनिया से रुखसत हों। ना नाम हो, ना आरजू हो, ना ख्वाहिश हो, बस अल्लाह का नाम हो और रसूल की इस दिल में मोहब्बत हो। अल्लाह आपको बहुत आसानियाँ दे और आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। जिंदगी बख्श दे।